हाज़रीन, राजा ने सिपाहियों की तरफ इशारा किया, लेकिन उनकी तलवारें बुलंद होने से पहले ज़ुबैर भीम सिंह की कुर्सी के ऊपर से कूदकर प्रताप राय के पीछे जा खड़ा हुआ और पेशतर इसके कि प्रताप राय अपनी बदहवासी पर काबू पाता। ज़ुबैर ने अपनी तलवार की नोक उसकी पीठ पर रखते हुए राजा से कहा, अपने सिपाहियों को वहीं खड़ा रहने का हुक्म दीजिए, वरना मेरी तलवार इस मोजी के सीने के पार हो जाएगी। राजा के इशारे पर सिपाही पीछे हट गए तो ज़ुबैर ने फिर राजा की तरफ देखते हुए कहा, बेवकूफ़ों के बादशाह, मुझे तुमसे नेक सलूक की तवक्को नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि जिन सलाहकारों ने तुम्हें अरब के साथ लड़ाई मोल लेने का मशवरा दिया है वो तुम्हारे दोस्त नहीं है। जिन लोगों पर तुम्हें भरोसा है वो सब दीबर के हाकिम का दिलो दिमाग रखते हैं। इसकी तरफ देखो, ये वो बहादुर है जो कुर्सी पर बैठा हुआ बेदे मजनू की तरह कांप रहा है। अब मैं तुम्हारे सामने इस शख्स से चंद सवालात करता हूँ। क्यों प्रताप राय, तुमने मुझे लड़कर गिरफ्तार किया था या दोस्ती का फरेब देकर जहाज से बुलाया था? जवाब दो, खामोश क्यों हो? अगर तुमने झूठ बोला तो याद रखो, इन सिपाहियों की हिफाजत से तुम बच नहीं सकते। बोलो। यह कहते हुए ज़ुबैर ने तलवार को आहिस्ता से जुम्बश दी और उसने कांपती हुई आवाज़ में कहा, मैंने तुम्हें जहाज़ पर से बुलाया था, लेकिन महाराज का यही हुक्म था कि तुम्हें हर कीमत पर गिरफ्तार किया जाए। राजा ने कहा, ठहरो, प्रताप राय ने हमारे हुक्म की तामील की थी। अगर तुमने इसके साथ कोई ज्यादती की तो कैदियों के साथ वो सलूक किया जाएगा जिसे तुम तसव्वुर में भी बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। अभी हमने तुम्हारे मुतल्लिक़ कोई फ़ैसला नहीं किया। हम खामखा अरब के साथ बिगाड़ नहीं चाहते। तुम्हारी कौम वाकई बहादुर है, लेकिन अगर तुम ज़रा समझ से काम लो तो मुमकिन है कि हम तुम्हें और तुम्हारे साथियों को आज़ाद कर दें। तुम्हारे सर पर इस वक्त 20 सिपाही खड़े हैं। तुम ज़्यादा से ज़्यादा एक को मार सकोगे, लेकिन इस वक्त एक आदमी के बदले हम तमाम कैदियों को फांसी दे देंगे। अगर अपने साथियों की खैर चाहते हो तो तलवार फेंक दो। ज़ुबैर ने कहा, मुझे तुम में से किसी पर एतबार नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें अपना नफ़ा और नुकसान सोचने का आखिरी मौका देता हूँ। याद रखो, अगर तुमने मेरे साथियों के साथ बदसलूकी की तो वो दिन दूर नहीं जब तुम्हारे हर सिपाही के सर पर मेरे जैसे सरफिरों की तलवारें चमक रही होंगी। तुम्हें अगर जवाहरात और हाथियों का लालच है तो मैं उनका मुतालबा नहीं करता। मैं सिर्फ यह दरख्वास्त करता हूँ कि तुम मुझे और मेरे साथियों को रिहा कर दो। खालिद और उसकी बहन को हमारे हवाले कर दो। राजा ने जवाब दिया, जब तक तुम तलवार नहीं फेंकते हम तुम्हारी किसी दरख्वास्त पर गौर करने के लिए तैयार नहीं। ज़ुबैर को राजा के मुताल्लिक़ कोई खुशफहमी ना थी। अगर उसे अपने साथियों का ख्याल ना आता तो वो यकीनन अपने आप को राजा के रहम व करम पर छोड़ने की बजाय बहादुराना मौत को तरजीह देता। लेकिन बेवारतों और यतीम बच्चों के इबरतनाक अंजाम के तस्वर ने उसका जोश ठंडा कर दिया। उसे नहीद का ख्याल आया और उसके जिस्म पर कप कपी तारी हो गई। मुख्तलिफ ख्यालात के गर्दाब में राजा के हौसला अफजा कलमात उसके लिए तिनकों का सहारा साबित हुए और उसने अपनी तलवार तख्त के सामने फेंक दी। राजा ने इत्मीनान का सांस लिया। प्रताप राय की हालत उस शख्स से मुख्तलिफ ना थी जो भयानक सपना देखने के बाद नींद से बेदार हुआ हो। बड़ी रानी ने राजा के दाएं कान में कहा, महाराज, ऐसे लोगों से दुश्मनी मोल लेना ठीक नहीं। राजा ने इशारे से वजीर को अपने पास बुलाया और आयशा से पूछा, तुम्हारा क्या ख्याल है? उसने जवाब दिया, महाराज, मुझसे बेहतर आप सोच सकते हैं। राजा ने कहा, अगर मैं इसे छोड़ दूं तो ये सरदार और मेरी रियाया मुझे बुज़दिल तो ख्याल ना करेंगे। महाराज, चांद पर थूकने से अपने मुंह पर छींटे पड़ते हैं। आप अपनी रियाया की नज़र में एक देवता हैं, लेकिन अब इन कैदियों को छोड़ना मसलियत के खिलाफ है। अरबों को ये जुर्रत नहीं हो सकती कि वो सिंध पर हमला करें, लेकिन इन लोगों को अगर इनके मुल्क में वापस भेज दिया गया तो ये तमाम अरब में हमारे खिलाफ आग का तूफान खड़ा कर देंगे। अगर आप अरबों के साथ जंग करके मकरान का इलाका हासिल करने का इरादा बदल चुके हैं तो बेहतर यही है कि इन सब को आज़ाद करने की बजाय मौत के घाट उतार दिया जाए, ताकि अरबों के पास इस बात का कोई सबूत न हो कि हमने दीबल से उनके जहाज़ लूटे हैं। इससे पहले हम अबुल हसन के मामले में मकरान के गवर्नर को टाल चुके हैं। अब अब भी अगर इनका कोई पता पूछने आया तो उनकी तसल्ली कर दी जाएगी। राजा ने कहा, यह तुम्हें किसने बताया कि हम मकरान को फतह करने का इरादा बदल चुके हैं? वजीर ने जवाब दिया, महाराज, अगर आपका इरादा नहीं बदला तो फिर इन लोगों के मुतालिक सोचने की ज़रूरत नहीं। मेरे ख्याल में इसकी कम से कम सज़ा ये हो सकती है कि शहर के किसी चौराहे में फांसी दी जाए, ताकि हमारे लोगों को मालूम हो जाए कि अरब आम इंसानों से मुख्तलिफ नहीं। राजा ने कहा, मेरा भी यही ख्याल है।
لیکن جہاز سے ایک عرب لڑکا اور لڑکی غائب ہو چکے ہیں۔ اگر انہوں نے سندھ کی حدود پار کر کے مکران میں اور عربوں کو یہ خبر پہنچا دی تو ممکن ہے کہ ہمیں بہت جلد لڑائی کی تیاری کرنی پڑے۔ وزیر نے جواب دیا، مہاراجا، عرب کی موجودہ حالت مجھ سے پوشیدہ نہیں، ان کی خانہ جنگی کو ختم ہوئے زیادہ دیر نہیں ہوئی، اور اب ان کی تمام افواج شمال اور مغرب کے ممالک میں لڑ رہی ہیں۔ ہمارے پاس 1,00,000 فوج موجود ہے، اور ہم ضرورت کے وقت اسی قدر سپاہی اور جمع کر سکتے ہیں۔ پھر راجپوتانے کے تمام راجا آپ کے باج گزار ہیں، وہ آپ کے جھنڈے تلے عربوں سے لڑنا اپنی عزت سمجھیں گے۔ مجھے یقین ہے کہ جو عرب سندھ میں آئے گا واپس نہیں جائے گا۔ شاباش، مجھے تم سے یہی امید تھی۔ تم آج ہی تیاری شروع کر دو۔ راجا سے کانا پوسی ختم کرنے کے بعد وزیر اپنی کرسی پر آ بیٹھا۔ راجا نے سپاہیوں کی طرف متوجہ ہو کر کہا، اسے لے جاؤ، آج شام تک ہم اس کا فیصلہ کر دیں گے۔ ناظرین، رات کے وقت سونے سے پہلے داسو نے کئی بار نارائن داس سے جے رام کے واپس نہ آنے کی وجہ پوچھی، لیکن اس نے ہر بار یہی جواب دیا کہ شہر میں اس کے کئی دوست ہیں، کسی نے اسے اپنے پاس ٹھہرا لیا ہوگا۔ داسو کو جے رام کی ہدایت تھی کہ وہ اس کے واپس آنے تک نارائن داس کے گھر سے باہر نہ نکلے۔ اگلے دن بھی اس نے جے رام کی اس ہدایت پر عمل کیا۔ شام سے کچھ دیر پہلے نارائن داس نے آ کر یہ خبر دی کہ جے رام کو ایک عرب کے ساتھ پنجرے میں بند کر کے شہر میں پھرایا جا رہا ہے، اور صبح سورج نکلنے سے پہلے ان دونوں کو شہر کے چوراہے میں پھانسی دے دی جائے گی۔ معلوم ہوا ہے کہ اس نے بھرے دربار میں راجا کے سامنے گستاخی کی ہے۔ داسو نے یہ سنتے ہی شہر کا رخ کیا۔ لوگ شہر کے ایک پررونق چوراہے میں ایک بانس کے پنجرے کے گرد جمع ہو رہے تھے۔ داسو اپنے مضبوط بازوؤں سے لوگوں کو ادھر ادھر ہٹاتا ہوا پنجرے کے قریب پہنچا، اور پنجرے کے اندر زبیر اور جے رام کو ایک نظر دیکھنے کے بعد الٹے پاؤں لوٹ آیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ گھوڑے پر سوار ہو کر جنگل کا رخ کر رہا تھا۔ شہر میں آدھی رات تک چند پہرے داروں کے سوا تمام لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ جے رام زبیر کو جنگل میں خالد نحید اور میا سے ملاقات کا واقعہ سنا چکا تھا۔ چند پہرے دار سو چکے تھے اور باقی پنجرے کے قریب بیٹھے آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ زبیر نے موقع پا کر کہا، وہ رومال کہاں ہے؟ جے رام نے جواب دیا، وہ میری کلائی کے ساتھ بندھا ہوا ہے، لیکن ہم دونوں کے ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے ہیں۔ کاش داسو کو خبر ہو جاتی۔ زبیر، میں تم سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں۔ پوچھو۔ ہمیں سورج نکلنے سے پہلے پھانسی پر لٹکا دیا جائے گا۔ تمہیں اس وقت سب سے زیادہ کس بات کا خیال آ رہا ہے؟ میرے دل میں صرف ایک خیال ہے، اور وہ یہ کہ میں اب تک خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنے کے لیے دنیا میں کوئی مفید کام نہیں کر سکا۔ تمہیں مرنے کا خوف تو ضرور ہوگا۔ ایک مسلمان کے ایمان کی پہلی شرط یہ ہے کہ وہ موت سے نہ ڈرے، اور ڈرنے سے فائدہ ہی کیا؟ انسان خواہ کچھ کرے، جو رات قبر میں آنی ہو قبر میں ہی آئے گی۔ اگر میری زندگی کے دن پورے ہو چکے ہیں تو میں آنسو بہا کر انہیں زیادہ نہیں کر سکتا، لیکن مجھے ایک افسوس ہے کہ ایسی موت ایک سپاہی کی شان کے شیاں نہیں۔ جے رام نے کہا، مجھے ابھی تک یہ خیال آ رہا ہے کہ شاید ہم اس سزا سے بچ جائیں۔ کبھی میں سوچتا ہوں کہ شاید ابھی بھونچال کے جھٹکے سے یہ شہر مٹی کا ایک ڈھیر بن جائے گا۔ کبھی مجھے خیال آتا ہے کہ شاید بھگوان کا کوئی اوتار آسمان سے اتر کر راجا سے کہے کہ ان بے گناہوں کو چھوڑ دو، ورنہ تمہاری خیر نہیں۔ کبھی مجھے یہ امید سہارا دیتی ہے کہ شاید دریائے سندھ اپنا راستہ چھوڑ کر دیبل کا رخ کر لے، اور لوگ بدحواس ہو کر شہر سے بھاگ نکلیں اور جاتے ہوئے ہمیں آزاد کر جائیں۔ تمہیں اس قسم کا کوئی خیال نہیں آتا؟ نہیں، مجھے ایسے خیالات پریشان نہیں کرتے۔ میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ اگر خدا کو میرا زندہ رکھنا منظور ہے تو وہ 1000 طریقوں سے میری جان بچا سکتا ہے، اور اگر میری زندگی کے دن پورے ہو چکے ہیں تو میری کوئی تدبیر مجھے موت کے پنجے سے نہیں چھڑا سکتی۔ جے رام نے کہا، زبیر، کاش میں تمہاری طرح سوچ سکتا، لیکن میں جوان ہوں اور ابھی زندہ رہنا چاہتا ہوں۔ تم بھی جوان ہو، لیکن تمہارے سوچنے کا ڈھنگ مجھ سے مختلف ہے۔ زبیر نے کہا، تم بھی اگر میری طرح سوچنے کی کوشش کرو تو دل میں تسکین محسوس کرو گے۔ جے رام نے جواب دیا، یہ میرے بس کی بات نہیں۔ زبیر نے کہا، جے رام، میری ایک بات مانو گے؟ وہ کیا؟ صبح ہونے میں زیادہ دیر نہیں، میری اور تمہاری زندگی کے شاید تھوڑے سانس باقی ہیں۔ میرے دل پر صرف ایک بوجھ ہے، اور اگر تم چاہو تو میں موت سے پہلے اس بوجھ کو اپنے دل سے اتار سکتا ہوں۔ جے رام نے کہا، میں اس پنجرے میں تمہارے لیے جو کچھ کر سکتا ہوں اس کے لیے تیار ہوں۔ جے رام، ہم نے زندگی کی چند منازل ایک دوسرے کے ساتھ طے کی ہیں، اور میں نہیں چاہتا کہ مرنے کے بعد ہمارے راستے مختلف ہوں۔
میں چاہتا ہوں کہ تم مسلمان ہو جاؤ۔ اگر تم اس وقت کلمہ توحید پڑھ لو تو میری گزشتہ کوتاہیوں کی تلافی ہو جائے گی۔ اب اتنا وقت نہیں کہ میں تمہیں اسلام کی تمام خوبیوں سے آگاہ کر سکوں۔ کاش میں جہاز پر اس ذمہ داری کو محسوس کرتا، لیکن اگر تم میری باتوں پر توجہ دو تو مجھے یقین ہے کہ تم جیسے نیک دل اور صداقت دوست آدمی کو صحیح راہ دکھانے کے لیے ایک لمبے عرصے کی ضرورت نہیں۔ جے رام نے کہا، اگر تمہاری باتیں مجھے موت کے خوف سے نجات دلا سکتی ہیں تو میں سننے کے لیے تیار ہوں۔ زبیر نے کہا، اسلام انسان کے دل میں صرف ایک خدا کا خوف پیدا کرتا ہے اور اسے ہر خوف سے نجات دلاتا ہے۔ سنو، یہ کہہ کر زبیر نے نہایت مختصر طور پر اسلام کی تعلیم پر روشنی ڈالی۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی مبارک کے حالات بیان کیے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی سیرت پر روشنی ڈالنے کے لیے اسلام کی ابتدائی تاریخ کے واقعات بیان کیے۔ اختتام پر زبیر اجنادین، یرموک اور قادسیہ کی جنگوں کے واقعات بیان کر رہا تھا، اور جیرام یہ محسوس کر رہا تھا کہ وہ ساری عمر طریق غار میں بھٹکنے کے بعد ایک ہی جسم میں روئے زمین کے بلند ترین پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ چکا ہے۔ اس کی آنکھوں میں امید کی روشنی جھلک رہی تھی۔ رات کے تیسرے پہر جیرام برسوں کے اعتقاد کو چھوڑ کر دائرہ اسلام میں داخل ہو چکا تھا۔ زبیر نے پوچھا، اب بتاؤ، تمہارے دل کا بوجھ ہلکا ہوا ہے یا نہیں؟ جیرام نے کہا، میرے دل میں صرف ایک اضطراب باقی ہے، اور وہ یہ کہ میں نے موت کی دلہیز پر کھڑے ہو کر اسلام قبول کیا ہے۔ کاش میں چند دن اور زندہ رہ کر تمہاری طرح نمازیں پڑھتا اور روزے رکھتا۔ زبیر نے جواب دیا، ایک مسلمان کو خدا سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ پہرے دار نے کسی کو پنجرے کے قریب آتے دیکھ کر آواز دی، کون ہے؟ ایک آدمی جواب دیے بغیر پنجرے کے قریب پہنچ کر رکا۔ چند اور سپاہی اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ پہلے سپاہی نے پھر کہا، جواب نہیں دیتے تم کون ہو؟ لیکن اتنی دیر میں چند سپاہی اسے پہچان چکے تھے، اور ایک نے پرانے ساتھی کا بازو جھنجھوڑتے ہوئے کہا، گواروں کی طرح آوازیں دے رہے ہو، انہیں نہیں پہچانتے؟ یہ سردار بھیم سنگھ ہے۔ مہاراج آپ اس وقت کیسے؟ میں قیدیوں کو دیکھنے آیا تھا۔ دوسرے سپاہی نے کہا، مہاراج آپ بے فکر رہیں، یہ چند آدمی ابھی سوئے ہیں۔ بھیم سنگھ نے اسے پوچھا، تمہارا کیا نام ہے؟ اس نے جواب دیا، مہاراج میرا نام سروپ سنگھ ہے۔ تم بہت ہوشیار آدمی معلوم ہوتے ہو۔ میں برہمن آباد کے حاکم سے سفارش کروں گا کہ تمہیں ترقی دی جائے۔ بھگوان بھلا کرے۔ میرے 4 بچے ہیں، آپ کے ہونٹ ہلیں گے اور میرا کام بن جائے گا۔ تم فکر نہ کرو۔ ہاں، قیدی سو رہے ہیں۔ مہاراج ابھی باتیں کر رہے تھے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے آگے بڑھ کر پنجرے میں جھانک کر دیکھا اور بولا، مہاراج یہ جاگ رہے ہیں۔ میں جیرام سے چند باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ مہاراج آپ کو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ کہہ کر سپاہی نے اپنے ساتھیوں کو اشارہ کیا اور وہ پنجرے سے ہٹ کر ایک طرف کھڑے ہو گئے۔ بھیم سنگھ نے پنجرے میں جھانکتے ہوئے بلند آواز میں کہا، جیرام تم بہت بے وقوف ہو، اور پھر اپنا ہاتھ پنجرے میں ڈال کر زبیر کا بازو ٹٹولتے ہوئے آہستہ سے کہا، تم اپنے ہاتھ میری طرف کرو۔ زبیر نے اپنی پیٹھ پھیر کر اپنے بندھے ہوئے ہاتھ اس کی طرف کر دیے۔ بھیم سنگھ نے دوبارہ بلند آواز میں کہا، نمک حرام تمہیں راجا کے سامنے اس ملی شراب کی دوستی کا دم بھرتے ہوئے شرم نہ آئی؟ اور پھر آہستہ سے کہا، جیرام میں تمہارے ساتھی کے ہاتھوں کی رسیاں کاٹ رہا ہوں، کچھ بولو ورنہ سپاہیوں کو شک پڑ جائے گا۔ جیرام نے چلا کر کہا، بھیم سنگھ شرم کرو، یہ ایک راجپوت کے شایان شایع نہیں کہ وہ کسی بے بس کو دیکھ کر گالیاں دے۔ میں تمہارے جیسے بزدل آدمی کو گالیاں دینا اپنی بےزتی سمجھتا ہوں۔ میں صرف یہ پوچھنے کے لیے آیا ہوں کہ تم نے اس لڑکی اور لڑکے کو کہاں چھپایا ہے۔ مجھے ان کا کوئی علم نہیں، جاؤ مجھے تنگ نہ کرو۔ زبیر کے ہاتھ آزاد ہو چکے تھے۔ بھیم سنگھ نے اس کے ہاتھ میں خنجر دیتے ہوئے آہستہ سے کہا، مجھے افسوس ہے کہ میں تمہارے لیے اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتا۔ تمہارے لیے یہ پنجرہ توڑ کر بھاگ نکلنا ممکن ہے، لیکن پھر بھی قسمت آزمائی کر دیکھو۔ سپاہیوں کو مغالطے میں ڈالنے کے لیے بھیم سنگھ نے اپنا لہجہ تبدیل کرتے ہوئے کہا، مجھے یقین ہے کہ عرب لڑکی کو تم نے کہیں چھپا رکھا ہے۔ اچھا، تمہاری مرضی، نہ بتاؤ، لیکن یاد رکھو، سورج نکلنے سے پہلے برہمن آباد کے باشندے تمہیں پھانسی کے تختوں پر دیکھ رہے ہوں گے۔ بھیم سنگھ نے پنجرے سے چند قدم دور جا کر سپاہیوں سے کہا، تم ایک طرف کیوں کھڑے ہو؟ مجھے ان سے کوئی مخفی بات تو نہیں کرنی تھی۔ ذرا اس جیرام کو دیکھو، اس کا غرور ابھی تک نہیں ٹوٹا۔ سپاہی نے جواب دیا، مہاراج اس کی قسمت بری تھی، ورنہ ہم نے سنا ہے کہ راجا اس کی بہت قدر کرتا تھا۔ مہاراج، شہر کے لوگ کہتے ہیں کہ یہ عرب جادوگر ہے،
इसने जादू की ताकत से जयराम को राजा का नाफरमान बना दिया था। भीम सिंह ने कहा, शायद यही बात है, मुझे भी इसके पिंजरे के करीब नहीं जाना चाहिए था। नहीं महाराजा, आप पर इसके जादू का क्या असर होगा? फिर भी आप घर जाकर प्रार्थना करें। तुम बहुत समझदार हो, मैं जाता हूँ। मेरा सर चकरा रहा है, शायद यह जादू का असर है। भीम सिंह चल दिया तो सिपाही ने पीछे से आवाज़ देकर कहा, महाराज मेरा ख्याल रखना, तुम फिक्र न करो, ईश्वर आपका भला करे। भीम सिंह के चले जाने के बाद एक सिपाही ने अपने साथियों से कहा, देखा मैंने कहता था कि यह जादूगर है और तुम नहीं मानते थे। सरोप सिंह तुम्हारी खैर नहीं, तुम कई बार पिंजरे को हाथ लगा चुके हो, अब तक तुम्हारा सर नहीं चकराया। मेरा सर हाँ कुछ बोझल सा ज़रूर है, फिक्र न करो वह भी चकराने लग जाएगा। एक और सिपाही बोला, यार मैंने भी पिंजरे को हाथ लगाया था, मेरा सर भी चकरा रहा है। सरोप सिंह बोला, भगवान ऐसे जादूगर को गारत करे, अब मेरा सर सचमुच चकरा रहा है। इन बातों का ये असर हुआ कि सिपाही 8-10 कदम पीछे हटकर पहरा देने लगे। ज़ुबैर पिंजरे के अंदर अपने पाँव की रस्सियां काटने के बाद जयराम के हाथ पाँव भी आज़ाद कर चुका था और दोनों पिंजरे की सलाखों के साथ जोर आजमाई कर रहे थे। एक सिपाही ने चिल्लाकर कहा, अरे वो पिंजरे में क्या कर रहे हैं? ज़ुबैर और जयराम दबे कर बैठ गए और आंखें बंद करके खराटे लेने लगे। दो सिपाहियों ने पिंजरे के गिर्द चक्कर लगाया और मुतमईन होकर अपने साथियों से जा मिले। जयराम ने आहिस्ता से कहा, ज़ुबैर। उसने जवाब दिया, क्या है? यह सलाखें बहुत मजबूत हैं, कुदरत ने हमारे साथ मजाक किया है। क्या तुम्हें अभी छुटकारा हासिल करने की कोई उम्मीद है? मेरा दिल गवाही देता है कि खुदा हमारी मदद करेगा। जयराम ने कहा, बरहमानाबाद में सैकड़ों सिपाहियों पर भीम सिंह का असर है, शायद वो आखिरी वक्त पर हमारी मदद करे। मैं सिर्फ खुदा से मदद मांगता हूँ और तुम्हें भी उसी का सहारा लेना चाहिए। अगर उसे हमारा जिंदा रखना मंजूर है तो हम भीम सिंह की मदद के बगैर भी रिहा हो जाएंगे। जयराम कुछ कहने वाला था कि बैर से एक सिपाही चिल्लाया, कौन है? एक शख्स ने चंद कदम के फासले पर जवाब दिया, जी मैं माहीगीर हूँ। यहाँ यहाँ क्या कर रहे हो? जी मैं मछलियाँ लाया हूँ। मछलियाँ इस वक्त? जी अब दिन निकलने वाला है, मेरा इरादा है कि इन्हें बेचकर जल्दी वापस चला जाऊँ। आपको कोई मछली चाहिए? एक सिपाही ने कहा, सरोप सिंह तुम ले लो, तुम्हारे 4 बच्चे हैं। मछेरे ने कहा, हाँ ले लो, बिल्कुल ताज़ा है। सरोप सिंह ने जवाब दिया, हम इस वक्त पैसे बांध कर थोड़ा बैठे हैं, मुफ्त देनी है तो दे जाओ। जी शहर के आम लोग भी हमसे मुफ्त छीन लेते हैं, आप तो सिपाही हैं, आपसे पैसे कौन मांग सकता है? यह कहते हुए माहीगीर ने मछलियों की टोकरी सिपाहियों के आगे रख दिया। एक सिपाही ने कहा, अरे तुम्हारे पास तो काफ़ी मछलियां हैं, हमें भी दोगे या नहीं? सरोप सिंह ने कहा, नहीं नहीं, इस बेचारे पर जुल्म ना करो, मैं तो इसका रोज़ का गाहक हूँ, मैं मुफ्त थोड़ा ले रहा हूँ, कल पैसे अदा कर दूंगा। ये कहते हुए सरोप सिंह ने एक मछली उठाई और शरारत अमेज तबस्सुम के साथ अपने साथियों की तरफ देखने लगा। उन्होंने हंसते हुए आन की आन में तमाम टोकरी खाली कर दी। सरोप सिंह ने कहा, लो भाई, तुम्हारा बोझ हल्का हो गया, अब कल इसी जगह और इसी वक्त पैसे ले लेना। बहुत अच्छा सरकार है। पिंजरे के अंदर ज़ुबैर जयराम से कह रहा था, ये गंगू है, लेकिन यह अकेला क्यों आया है? गंगू ने सिपाहियों से कहा, मुझे अलगोजा बजाना आता है, आपको सुनाऊँ? सिपाहियों ने यक ज़बान होकर कहा कि हाँ हाँ सुनाओ। गंगू ने अलगोजे से चंद दिलकश ताने निकाले और उसके साथ ही आम शहरियों के लिबास में मुख्तलिफ गलियों से निकलकर सिपाहियों के गिर्द जमा होने लगे। एक सिपाही ने अपने साथी से कहा, अरे इसने तो खामखा मछेरे का जलील पेशा इख्तियार कर रखा है, ये तो अलगोजा बजाकर काफ़ी पैसे कमा सकता है। गंगू के साथी एक दूसरे से कह रहे थे, मुझे इसकी तानों ने गहरी नींद से बेदार किया है और फिर मेरा सोने को जीना चाहा। मोहल्ले के तमाम लोग हैरान हैं कि ये कौन है। गंगू अलगोजा बजाते हुए उठ खड़ा हुआ और उसके साथी अचानक तलवारें सोध कर सिपाहियों पर पल पड़े और आन की आन में उनका सफाया कर दिया। दासों ने कुल्हाड़े की चंद ज़रबों से पिंजरे का दरवाज़ा तोड़ दिया और जयराम और ज़ुबैर लपक कर बाहर निकले। चौक के आसपास की आबादी ने अलगोजे की दिलकश तानों के बाद हमलावरों और सिपाहियों के गैर मुतवक्के चीखों पुकार सुनी, लेकिन अपने घरों से बाहर निकलकर देखने की जुर्रत न किया। ज़ुबैर और जयराम गंगू और उसके साथियों के हमरा भागते हुए शहर से बाहर निकले। गंगू के चंद साथी एक बाग में घोड़े लिए खड़े थे। जिस वक्त शहर में इस हंगामे का रद्द अमल शुरू हो रहा था,
ये लोग घोड़ों पर सवार होकर जंगल का रुख कर रहे थे। नाजरीन, नहीद अपने बिस्तर पर लेटी हुई थी और माया उसके करीब बैठकर आहिस्ता आहिस्ता उसका सर दबा रही थी। खालिद बेकरारी के साथ कमरे में इधर उधर टहलता हुआ बिस्तर के करीब खड़ा होकर बोला, नहीद, बहुत देर हो गई है, उन्हें इस वक्त तक पहुंच जाना चाहिए था। काश मैं यहाँ ठहरने पर मजबूर न होता। माया ने खालिद की तरफ देखा और फिर आंखें झुकाकर तसल्ली अमेज लहजे में बोली, मुझे अब भी यकीन नहीं आता कि राजा दहर इस कदर जालिम हो सकता है। मुमकिन है कि दासो, खालिद ने उसकी बात काटते हुए कहा, तुम्हारी नेक ख्वाहिशात एक भेड़िए को इंसान नहीं बना सकती हैं। माया ने झिझकते हुए कहा, आप फिक्र न करें, वो आ जाएंगे। ज़ुबैर फांसी पर लटक रहा हो और मुझे फिक्र न हो। काश मैं गंगू के साथ होता। ये कहते हुए खालिद ने अपनी मुठियां भींच लीं और होंठ काटता हुआ बाहर निकल आया। माया देवी डुबडुबाई हुई आंखों से नहीद की तरफ देखने लगी और वह उसके सर पर हाथ रखकर तसल्ली देते हुए बोली, माया, उसने तुम्हें कुछ कहा तो नहीं? तुम ज़रा सी बात पर रो पड़ती हो। माया ने जवाब दिया, आज उनके तेवर देखकर मुझे डर लगता है। अगर वो नाकाम आए तो क्या होगा? नहीद ने कहा, वो एक खतरनाक मुहिम पर गए हैं और उनकी कामयाबी और नाकामी में हमारा कोई दखल नहीं है। अगर अगर गंगू और उसके साथी भी लड़ाई में मरे गए तो आप अपने वतन वापस चले जाएंगे और मैं? नहीद ने जवाब दिया, तुम मेरी बहन हो, तुम अपने लिए अरब की ज़मीन तंग न पाओगे। लेकिन खालिद बात बात पे मुझ पे बिगड़ते हैं। मुमकिन है कि वो मुझे यहीं छोड़ जाएं। माया, मेरे सामने खालिद ने कोई ऐसी बात नहीं की। खुदा करे वो जिंदा बच कर आ जाए, तो फिर खालिद के चेहरे पर तमाम उम्र मुस्कुराहटें देखा करोगी।